अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे बड़ी खबर यह है कि एंकर इमरान रियाज खान 4 महीने के बाद बिलाखिर रिहा हो गए हैं। रिहा होने के बाद अपने घर पहुंच गए हैं। उनकी फैमिली, उनकी मिसेस ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि वो वाक़तन रिहा हो चुके हैं और घर पहुंच चुके हैं। इस लम्हे तक घर आने के बाद से उनकी कोई तस्वीर, कोई चीज़ मंजर आम पर नहीं आई, लेकिन उनके घर वालों ने इस बात की तस्दीक कर दी है। दूसरे नंबर पर उनके वकील मियां अली अशफाक ने भी तस्दीक कर दी है और एक ट्वीट किया है कि अल्लाह के ख़ास फजल करम और रहमत से अपने शहजादे को फिर घर ले आया हूँ। मुश्किलात के अंबार थे, मामला फहमी की आखिरी हद, कमज़ोर अदलिया और मौजूदा गैर मौसर निज़ाम, सरेआम आइन और कानून की बेबसी की वजह से बहुत ज़्यादा वक्त लगा। नाकाबिले बयान हालात के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह बेहतरीन दिन दिखाया। इस वक्त सिर्फ बेपनाह शुक्र, पाकिस्तान जिंदाबाद, ये उनके वकील की जानिब से बयान दिया गया है। नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज खान जब घर वापस आए तो वो किस हाल में हैं? उनसे सबसे पहले जिस सहाफ़ी ने मुलाकात की है उसके मुताबिक इमरान रियाज खान इंतहाई कमज़ोर दिखाई दे रहे हैं, जबकि उनकी दाढ़ी बड़ी हुई है, सफ़ेद दाढ़ी है, मगर वो अपने मौक़िफ़ और नज़रिए पर आज भी उसी तरह डटे नज़र आए। और उन्होंने कहा कि उन्होंने कोई डील नहीं की। ये क्या गुफ्तगू हुई है, आप ज़रा मुलाहिज़ा करें। रात जो पहुँचे हुए थे बड़े इमोशनल थे। हालत उनकी ऐसी है कि वाइट दाढ़ी बढ़ी हुई है, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है जिस्म में, तबीयत कोई बहुत ज़्यादा साथ नहीं दे रही। मगर ये है कि उस बंदे के ऊपर मुझे हैरत हुई है देख के कि वो यही बता रहे थे कि मैंने कोई समझौता, किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया अपने नज़रियात पे, अपने सहाफ़ी होने के सच पे। तो बड़ी बड़ी खुशी है, बड़े लोगों ने बड़ी काविशें हैं, पीछे बड़ा सफ़र है। अभी देखना होगा मज़ीद कि कब तक वो जी नाज़रीन इकराम, आपने ये गुफ्तगू सुनी। 11 मई को इमरान रियाज खान को पुलिस हिरासत में लिया गया सियालकोट के इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, जब वो बैरून मुल्क जा रहे थे, जिसके बाद बकौल पुलिस उनको रिहा किया गया। फिर बताया गया कि वो खुद ही कहीं छुप गए हैं, फिर कहा गया कि वो अफ़गानिस्तान चले गए हैं। इस किस्म की कहानियां गढ़ी गईं और वो सियालकोट की जेल के बाहर से लापता हुए, किसी को पता नहीं था। इस दौरान फिर लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला आया, कई समातें हुई, दर्जनों समातें होने के बाद आखिरी समात पर चीफ जस्टिस अमीर खान भट्टी ने कहा कि ये आखिरी समात है, ये आखिरी मौका है। वो इससे पहली वाली समात को भी ऑर्डर करना चाहते थे, लेकिन वकील ने कहा कि हमें थोड़ी उम्मीद है, तो आप हमें वक्त दें। उन्होंने कहा कि मैं आपके कहने पर 26 तारीख तक का वक्त देता हूं, और आज यानी 25 सितंबर को अल्लाह का शुक्र है कि इमरान रियाज खान रिहा हो चुके हैं। और उस वक़्त उनके वकील ने कहा था कि अगर अब उनको रिहा ना किया गया तो हम लोगों के सामने असल हकीकत लाने पर मजबूर हो जाएंगे, और असल हक़ाइक़ से सभी बाखबर हैं। सभी जानते हैं कि इमरान रियाज खान को उन्हीं लोगों ने लापता किया, अगवा किया, नामालूम किया, जिन्होंने इस वक्त उस्मान डार, शेख रशीद अहमद, अजहर मशवानी के भाई और दीगर बहुत सारे लोगों को गायब किया हुआ है। इस कौम को डराने के लिए और अपनी गुलामी में पूरी तरह से कैद रखने के लिए ये एक मकरू धंधा जारी है। नाज़रीन इकराम, अब आते हैं इस बात की तरफ कि ये काम कैसे शुरू हुआ, कहाँ से ये खबर आई, उनकी बाजियाबी कहाँ से हुई। देखें, वो लापता थे। कोई इदारा, कोई पुलिस, कोई खुफिया एजेंसी ये मानने को तैयार नहीं थे कि इमरान रियाज खान उनके पास हैं। आखिर ज़मीन खा गई या आसमान खा गया, कहीं तो वो थे। फिर एक और बात, इस वक्त पाकिस्तान का तमाम मीडिया, मैंने इनकी हेडलाइंस देखी हैं, जियो न्यूज़, एक्सप्रेस न्यूज़, जो भी बड़े बड़े चैनल्स हैं, इन सब ने एक लफ्ज़ लिखा है। इवन एक्सप्रेस न्यूज़ ने लिखा कि इमरान रियाज खान बाजियाब होकर वापस घर पहुँच गए। देखें, कोई खुद से तो बाजियाब नहीं होता, या तो उसे बाजियाब करवाया जाता है। बाजियाब किसको करवाया जाता है? जो किसी के कब्जे में होता है, जिसको किसी ने उठाया हो, अगवा किया हो, लापता किया हो। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये जो सारे लोग कह रहे हैं कि बाजियाब करवाया, तो उनको कहाँ से बाजियाब करवाया, किसके चुंगल से बाजियाब करवाया? आज इमरान रियाज खान की बाजियाबी सुबह सवेरे हुई, और इस बाजियाबी के हवाले से 5:13 पर सियालकोट पुलिस ने एक ट्वीट किया,
جس کے بعد پنجاب پولیس کے آفیشیل ہینڈل سے بھی ایک ٹویٹ ہوا، فیس بک پر بھی پوسٹ آئی۔ ڈی پی او سیالکوٹ نے اس حوالے سے آج 5:13 پر لکھا کہ جرنلسٹ اینکر عمران ریاض خان ہیز بین سیفلی ریکورڈ، ہی از ناؤ ود ہز فیملی۔ جس کے بعد اردو میں لکھا گیا کہ صحافی عمران ریاض خان بازیاب ہو چکے ہیں اور وہ اپنے گھر پہنچ چکے ہیں۔ بالکل درست بات ہے، آپ نے بازیابی کا لفظ لکھا سیالکوٹ پولیس نے، اور کچھ ایسے ہی الفاظ لکھے گئے پنجاب پولیس کی جانب سے۔ لیکن پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر 4.5 مہینے وہ کہاں پہ تھے؟ 11 مئی سے آن ورڈ کا ٹائم گننا شروع کریں، آج 26 ستمبر ہو گیا ہے۔ مئی کے بعد جون گزرا، جولائی گزرا، اگست گزرا، ستمبر گزرا، تقریباً 4.5 مہینے کا یہ ٹائم بنتا ہے۔ کسی کو کوئی خبر نہیں کہ کس ناکردہ گناہ کی، جرم کی سزا کاٹی ہے۔ اپنے گھر والوں سے دور، اپنی فیملی سے دور، اپنے رشتہ داروں سے دور، اپنے دوستوں سے دور، اپنے لاکھوں چاہنے والے جو عمران ریاض خان بھائی کو سنتے ہیں ان سے دور۔ دیکھیں، ہم آپ کے سامنے بار بار ان کی خبریں رکھتے رہے ہیں، ان کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی نمبر بنانا چاہتے ہیں، نہیں، ایک غلط کام ہوا اور کرنے والے وہ لوگ تھے جو ہمارے محافظ کہلاتے ہیں۔ اصول تو یہ تھا کہ اگر ان کا کوئی جرم ہے تو ان کو عدالت میں لایا جاتا۔ خیر، اب اللہ کا شکر ہے کہ وہ واپس آ گئے۔ دوسری بات بڑی امپورٹنٹ ہے، پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ہیز بین سیفلی ریکورڈ، اور میڈیا یہ بتا رہا ہے، تو پھر اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو بازیاب کہاں سے کرایا گیا؟ اگر بازیاب کرایا گیا ہے تو اتنا ٹائم لاہور ہائی کورٹ کا جو آخری حکم تھا اس کے بعد ہی یہ سب کچھ کیوں کیا گیا؟ جب انہوں نے کہا کہ یہ آخری سماعت ہے، اگلی سماعت پر ہم آرڈرز جاری کریں گے، اور وکلاء نے وارن کیا کہ ہم بتا دیں گے کہ کہاں پر عمران ریاض خان ہیں، تو آخر کار رہا کرنا پڑا۔ پھر دوسری بات یہ کہ وہ جو افغانستان والی ہم نے خبریں سنی کہ عمران ریاض خان افغانستان فرار ہو گئے ہیں، کیا ان باتوں کا کوئی جواب اب آئی جی پنجاب کی جانب سے دیا جائے گا کہ نہیں وہ جھوٹ بول رہے تھے، غلط باتیں تھیں، اور وہ یہیں پہ کسی ایجنسی کے پاس تھے؟ ایون عدالت کے سامنے بھی یہ موقف رکھا گیا کہ انہوں نے خود سے خود کو چھپا لیا ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے کہ کتنا سچ اور کتنا جھوٹ بولا گیا۔ ابھی تک آفیشیل لیول پر پنجاب پولیس کی طرف سے یا کسی بھی ادارے کی طرف سے کوئی معلومات نہیں دی گئی کہ ان کو بازیاب کہاں سے کروایا گیا، کن کے وہ قبضے میں تھے جہاں پہ ان کو بازیاب کروایا گیا۔ ابھی تک عمران ریاض خان کی فیملی کی طرف سے، ان کے وکلاء کی طرف سے بھی کوئی کامنٹ نہیں کیا جا رہا۔ رہی بات عمران ریاض خان کی، ظاہر ہے وہ جس کرب سے، جس تکلیف سے، جس فیز سے گزرے ہیں، انہیں ٹائم چاہیے ہوگا اپنے آپ کو دوبارہ سے ایک بار پھر سے سٹیبل کرنے کے لیے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب اس قسم کے واقعات، اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں تو آپ کو اعصابی طور پر کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، آپ کو توڑا جاتا ہے، آپ کو سبق سکھایا جاتا ہے۔ یہاں پر میں کہنا نہیں چاہتا، مارکیٹ کے اندر ایسے ایسے جھوٹ پھیلائے گئے، ایسی ایسی باتیں پھیلائی گئیں، ایسا ایسا خوف پھیلایا گیا کہ عمران ریاض خان کی خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کبھی بھی ایسا ہو کہ ان کی زبان کاٹ دی گئی، وہ بول نہیں سکیں گے، فلاں ہو گیا، وہ اس دنیا میں نہیں رہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ سب بیہودہ باتیں تھیں جو ہم نے اس مارکیٹ کے اندر سنی۔ لیکن یہاں پہ ایک اپریسیشن ضرور بنتی ہے ان کے والد کے لیے۔ انہوں نے عوام کے سامنے آ کر کہا کہ ہاں، یہ میرا جرم ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو سچ بولنا سکھایا۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسلسل وہ پیش ہوتے رہے، اس کے بعد جہاں جہاں ان کو موقع ملا انہوں نے آواز اٹھائی۔ پھر عمران ریاض خان کی بیگم کو داد دیں، مثال کے طور پر کسی نے عمران ریاض خان کے نام پر پیسے اکٹھے کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ان کا ہم سے تعلق نہیں ہے۔ پھر انہوں نے اپڈیٹ سے متعلق بتایا، جو جھوٹی باتیں پھیلائی جا رہی تھیں ان کا جواب دیا۔ پھر میاں علی اشفاق جو ان کے وکیل ہیں، بڑے ہی شاندار انسان ہیں، ان کے اوپر سوالات اٹھے، ان کے اوپر باتیں کی گئیں کہ شاید وہ ISI ونگ سے کوئی خفیہ تعلق رکھتے ہیں اور وہی اس کردار کے مین مہرہ ہیں۔ لیکن وہ بندہ ڈٹا رہا، اس نے بڑی مہارت کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ یہ سب کچھ کیا۔ اس نے کہا کہ ٹائم لگے گا لیکن حکمت کے ساتھ یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ بالآخر یہ اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی اور یہ ہم سب پاکستانیوں کی فتح ہے اور ہم سب پاکستانیوں کی جیت ہے۔ وہ اپنے گھر لوٹ چکے ہیں۔ اللہ کرے جو باقی لاپتہ ہیں، جتنے اسیر ہیں، جو ناکردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہے ہیں، وہ سب گھروں کو آئیں، وہ کہیں سے بھی ہوں، وہ کسی بھی قبیلے سے ہوں، کسی بھی زبان کے بولنے والے ہوں، کسی بھی علاقے سے ہوں، کسی بھی نسل سے ہوں، کسی بھی مذہب سے ہوں۔ ظاہر ہے اگر کسی کا جرم ہے تو اس کو عدالت میں لانا چاہیے۔
उसके घर वाले, उसका ख़ानदान किस कर्ब और तकलीफ़ से गुज़रता है वो यकीनन हम सब ने देख लिया है। तो अल्लाह ना करे किसी भी फैमिली के ऊपर, किसी भी शख्स के ऊपर इस तरह का बुरा वक्त आए। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।